नूरुद्दीन जंगी नू हुजूर ने सुत्या जा जगाया मिस्र चो, और भी बड़े हुक्मरान सन। तो उसकी वजह यही थी कि नूरुद्दीन जंगी ने दारुल हदीस बनाए थे, बड़ी बड़ी इमारतें तामीर कराई थी कि यहाँ बैठकर शेख की हदीसें सुनाए, रसूलुल्लाह के फरामीन सुनाए, उनको लाखों लाखों रुपए मौलवियों को तनख्वाहें दी, बड़े बड़े उलमा को, मुहद्दिसीन को। कहा कि आपका और कोई काम नहीं है, जो चाहे रोगन बादाम चाहिए, पिस्ते चाहिए, बादाम चाहिए, रोटी चाहिए, घोड़े चाहिए, बागात चाहिए, आपको मैं दूंगा, लेकिन यहां बैठकर हुजूर की हदीस पढ़ाओ। तुमने अहले कुरान की क्या इज्जत की है? हुजूर ने तो कुरान ही को इल्म करार दिया। हाँ, हजरत ज़ियाद बिन लबीद कहते हैं ना, हुजूर ने फरमाया ये वो वक्त है कि जब इल्म चला जाएगा। तो कहते हैं मैंने अर्ज की, हुजूर कैफ़ यज़हबुल इल्म नहनु नक़रउल कुरान व नुक़रिउ अबनाना व युक़रिउ अबनाउना अबनाहुम इला यौमिल क़ियामा। हुजूर कुरान इल्म कैसे चला जाएगा? फिर आपकी उम्मत पर ज़वाल आ जाएगा। हम आपसे कुरान पढ़ते हैं, हम अपने बच्चों को पढ़ाएंगे, हमारे बच्चे अपने बच्चों को पढ़ाएंगे, उनके बच्चे फिर अपने बच्चों को पढ़ाएंगे, इला यौमिल क़ियामा, क़यामत तक ये सिलसिला चलेगा। तो इल्म कैसे चला जाएगा? हुजूर ने फरमाया, ओ ज़ियाद, मैंने तो समझा था तू बड़ा समझदार आदमी है, मदीना मुनव्वरा में तेरी माँ तुझे रोए, ये क्या बात तूने समझ ली? अब अलैसा हाज़िल यहूद वन नसारा यक़रऊन तौरात वल इंजील वला यामलून बिशैइन फ़ीहिमा। फरमाया ये तुम्हारे सामने यहूद व नसारा मौजूद हैं, तौरात भी पढ़ते हैं, इंजील भी पढ़ते हैं, लेकिन जो उसमें लिखा है उस पर अमल नहीं करते। तो फरमाया मेरी उम्मत कुरान जरूर पढ़ेगी लेकिन अमल नहीं करेगी, तो इल्म चला जाएगा। बताओ, यहाँ तो कुरान देख कर उम्मत को पढ़ना नहीं आता। जिनको देख कर कुरान नहीं पढ़ना आता, इनको क्या समझना है कि जनाब फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान का क्या माना है? कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यब्क़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम का क्या माना है? वलिमन ख़ाफ़ मक़ाम रब्बिही जन्नतान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान ज़वाता अफ़नान व मिन दूनिहिमा जन्नतान। इन चीज़ों का इनको क्या पता है? इज़ा वक़अतिल वाक़िअतु लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा ख़ाफ़िदतुन राफ़िअतुन इज़ा रुज्जतिल अर्दु रज्जम व बुस्सतिल जिबालु बस्सा फ़कानत हबाअम मुंबस्सम व कुंतुम अज़वाजन सलासा सब्बह लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिम तक़ूलूना मा ला तफ़अलून कबुरा मक़्तन इंदल्लाहि अन तक़ूलू मा ला तफ़अलून तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला। इनको क्या पता है मैं क्या पढ़ रहा हूँ? जब आपने खुद ही कुरान के साथ ऐसे किया, बाल कहता बयां में नुक्ता तौहीद तो आ सकता है, तेरे दिमाग में बुतखाना हो तो क्या कहिए? जहां में बंदा हुर के मुशाहदात हैं क्या, तेरी निगाह गुलामाना हो तो क्या कहिए? इकबाल कहता तेनू पता ही नहीं मुहम्मद अरबी दे गुलामां दा जनाब है जी, उन्हां दी वेखण दा अंदाज कीवे ते उन्हां दे चलण दा अंदाज किवे, उन्हां दे रहण दा अंदाज किवे, उन्हां दे काफरां नाल गल करन दा अंदाज किवे, उन्हां दा खाण दा अंदाज किवे। क्यों जी? हुज़ैफा बिन यमान और रूमियां दे दस्तरखान ते बैठे हज़ारां नेमतां पईयां, रोटी खांदे लुकमा नीचे गिर गया ते आप जदों चुकण लगे ते नाल वालियां ने क्या हुजूर ऐ गल न करो कि एक ही कहणगे कि ना रोटी कदे नहीं वेखी, ये थल्लो लुकमे चाह के खांदे असीं ते इन्हां वास्ते हर किस्म दे खाने तैयार कीते। ते आपने फरमाया आतरो को सुन्नत रसूलिल्लाह लिहाज़िल उम्मा का, फरमाया आप चलिया मैं इन्हां वास्ते अपने नबी दी सुन्नत छड़ देवा। जहां में बंदा और के मुशाहदात हैं क्या? क्यों जी? तेरी निगाह गुलामाना हो तो क्या कहिए? फरमाया तेरी निगाह ही गुलामा वाली, तू कदू के वेख्या के महमूद गजनवी किंज आया ते नूरुद्दीन जंगी दारुल हदीस किंज बनाए? तो सदा बड़े बड़े मदारिस ते जनाब उजाड़ना चाहते हो, बड़े बड़े मदारिस से तुसी अपने गंद दाखिल कीते, हमारा निसाब भी पढ़ाओ। इकबाल ने क्या लड़कियां पढ़ रही हैं अंग्रेजी, कौम ने ढूंढ ली फलाह की राह, ये ड्रामा दिखाएगा क्या सीन, पर्दा उठने की मुंतजिर है निगाह। इकबाल कहता है वक्त आके दसेगा ना कुड़ियां से अंग्रेजी पढ़ के ना की पढ़िया। क्यों जी? को खूब समझता हूँ कि ये ज़हर है वो कंद, क्या फायदा कुछ और कह के बनू मातूब, पहले भी खफा मुझसे तहजीब के फरजंद, क्या चीज़ है आराइशो कीमत में ज्यादा, आज़ादी ये निस्वां या ज़मुर्रुद का गुलू बंद। कहता मैं कहता है मेरे नाल पहले भी बड़े नाराज़ हैं तहजीब दे फरजंद, कहने लगा मैं इन्हां दा होर है ना मेरे खिलाफ बक बक, ये मेरे खिलाफ लोग नहीं करते बक बक, इकबाल कहता मेरे खिलाफ भी बक बक कर दे, क्या फायदा कुछ कहा कि ओ भी बनू मातूब, पहले भी खफा मुझसे तहजीब के फरजंद। कहता है तहजीब दे बंदे पहले भी, लेकिन ये खूब समझता हूँ कि ये ज़हर है वो कंद। हाँ कहता है कुड़ियां दे दुपट्टे ला देने
تے جناب مٹک مٹک اقبال کہندا بہل ہے دختر این دل بریہا مسلماناں نزیبت کافریہ. اقبال کہندا جدوں مسلماناں دی دھی دوپٹے لا کے مٹک مٹک کے کالجاں یونیورسٹیاں جاندی تے اقبال کہندا اوئے مسلماناں دی دھی تینوں اے زیب ہی نہیں دیندی, اے کافراں دی اداواں تو کیویں اپنا لئیاں؟ مسلمانوں دیا دیاں جن کا آنچل نہ دیکھا ماہ و میر نے اس ردائے نزاہت پہ لاکھوں سلام. اقبال کہندا جی میں خوب سمجھتا ہوں کیا چیز ہے آرائش و قیمت میں زیادہ, آزادی نسواں یا زمرد کا گلو بند. کہنا ہے میں اس بات کو خوب سمجھتا ہوں کہ کڑیاں دوپٹہ لا دے من ایک قیمتی ہے یا وڈی چادر کر کے ٹرن ایک قیمتی ہے. سارا کچھ تو تسی تباہ کر چھڑیا, کی چھڑیا تسی جناب, کی پڑھایا تسی تے جناب 12-14 کلاساں پڑھا کے منڈے نو جناب تسی تے نماز بھی نہ سکھا سکے, تسی تے جناب وہ جنازے دیاں دعاواں بھی نہ سکھا سکے, تسی تے منڈے نو جناب طہارت دے مسائل بھی نہ دس سکے, تسی تے بھی نہ دس سکے کہ وضو دے فرض کتنے, تیمم کس کو کہتے ہیں. یزب قرآن زہ غمی روبائی است فقر قرآن اصل شہنشاہی است. اقبال کہندا قرآن تو بغیر شیری دا دعویٰ کرنا اے تے لوبڑی دی گل ہے. کہندا قرآن تو بغیر بندہ شیر نہیں بن, جزب قرآن زہ غمی روبائی است. اقبال کہندا قرآن تو بغیر بندہ کہے میں شیر ہاں, وہ شیر نہیں وہ تے لوبڑی ہے. ہاں جی فقر قرآن اصل شہنشاہی است. اقبال کہندا قرآن تے پڑھن والا تے قرآن تے عمل کرن والا تے بڑا شیر ہوندا, ہاں او شہنشاہ ہوندا. کیوں جی وہ تو شہنشاہ ہوندا, وہ تو تے بند بن کے تے جناب میدان او تے چلے جاندے. ایک نے بھی نہیں کیا حضور کپڑے تے دیو, انہاں نوں تے کفن بھی نہ ملے جڑے قرآن پڑھے ہوئے سن شیر, تے جا کے میدان او تے شہید ہو گئے جناب. انہاں کول تے کپڑے بھی پورے کوئی نہیں سن, تو انہاں تے پیٹ تے پتھر بن کے تے میدان خندق کے چلے گئے. اج جناب گھر سامان نہیں سی لایا, فقر قرآن اصل شہنشاہی است. اقبال کہندا قرآن جڑا پڑھن والا ہی تے اصل شہنشاہ ہے. اقبال کہے تے صحابہ جے سامان اتارے بھی نہیں سی اپنے گھوڑیاں تو تے خچرہ تو تے اٹھاؤ تو تے پھر جبریل آ گیا, انہیں کہا جی چلیے بنو قریظہ دی طرف, فقر قرآن اصل شہنشاہی است. اقبال کہندا اے تے شہنشاہ سن. ایک صحابی نے بھی نہیں کیا حضور روٹی بھی رج کے نہیں کھادی, انہیں کہا جی چلیے بس اتنی گل ہے جناب. قبر وچ اتنی جگہ ہے, اور اتنی ساری لبنی جا, وہ بھی قسمت والے نو لبنی, وہ بھی قسمت والے نے رکھنا ہے انہوں تھلے, ورنہ گور کون تے دھڑال کر کے سٹ دین. پھر قبر جنہ دی جیوے ہو, اور قبر پھر انہاں دی جیڑی جنہ حضور نال وفا کی تھی. ہاں پھر رسول اللہ نال جنہ وفا کی تھی تے اسی تانوں او راہ لا رہے ہیں. نور الدین زنگی کی بنایا جی دارالحدیث. دوسرا انہاں مدرسے کھولے, بند نہیں کیتے, مدرسے کھولے تے دینی کتاباں چھاپ کے تے مفت تقسیم کیتیاں. چھاپ تے مراد لکھوا, مطلب تسی کہو جو اس ویلے چھاپے خانے کتے ہوندے سن, اس ویلے بڑے بڑے شعر بیٹھ کے سونا سونا خط لکھتے سن. تیسری بات, نور الدین زنگی نو ستیاں رسول اللہ نے جا کے جگایا, فرمایا اٹھائے میری ناموس کے لیے. ایویں کوئی نہیں کوئی کام کسی دا کردا, کوئی تعلق ہوئے تو کرنا, ہاں کوئی تعلق ہوئے تو کرنا, ایویں نہیں کرتا. یہ فلانا نہیں کرتا میں کہ نہیں کرتا تو روے اپنی قسمت.